बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ लाहौरी। आज मैं जिस शख्सियत के पास बैठा हुआ हूँ, काफ़ी अरसे से मेरी ख्वाहिश थी कि मैं इनका इंटरव्यू करूँ, इनके साथ गपशप करूँ। और शेर अफन गुलजार साहब जो हैं, ये माशाल्लाह यहाँ डेरा गाज़ी खान की जानी पहचानी शख्सियत हैं और सहाफ़त की दुनिया में एक नया नाम है, एक नया रोशन सितारा है माशाल्लाह। बोल चैनल जो है वो इसके नुमाइंदे भी हैं और इसके अलावा इन्होंने एक अपना सेटअप भी बनाया हुआ है। इसके बारे में भी ये आपको डिटेल से बताएंगे। तो शेर अफन गुलजार साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने टाइम दिया। मेहरबानी सर, मोस्ट वेलकम सर, आप तशरीफ लाए। तो सर कैसे, मतलब सबसे पहले तो अपने तालीमी कैरियर के बारे में बताएं कि कहाँ से तालीम मुकम्मल की, कैसे आपको सहाफ़त का शौक़ हुआ। सर सबसे पहले तो आपका शुक्रिया सर, आप ने मुझे टाइम दिया, बल्कि आप डीजी खान के खुद जानी मानी शख्सियत हैं। आपने बड़ा सर्व किया एजुकेशन में। हमें याद है जब हम कॉमर्स कॉलेज में पढ़ते थे, तो मेरा वैसे बेसिकली जो ताल्लुक है वो तहसील कोय सुलेमान के एक छोटे गांव भारती से है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो वहाँ मेरी बस्ती है। अब इब्तदाई तालीम जो है वहाँ पर एक प्राइमरी स्कूल है, गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल भारती नंबर 1। उसके बाद हाई स्कूल भारती से मैट्रिक किया, और उसके बाद यहाँ कॉमर्स कॉलेज जहाँ पे आप सर्व करते रहे हैं सर, वहाँ पर सीडी कम किया है। फिर उसके बाद बीए बीएड किया, फिर एमए जर्नलिज्म किया सर। 2011-13 सेशन था, और उसके बाद एमएड करके फिर इसी फील्ड में प्रैक्टिकली जो है हम आ गए हैं। तकरीबन अब 10-12 साल हो चुके हैं सर। अच्छा। मीडिया के फील्ड में सर्व कर रहा हूँ। सबसे पहले जो पहला आगाज था वो कैपिटल टीवी से हुआ था। अच्छा। फिर उसके बाद 1 साल इस्लामाबाद गया, वहां पर काम किया, फील्ड में भी काम किया, उधर हेड ऑफिस में भी बैठ के काम किया। फिर कुछ मामलात की वजह से डीजी खान आना पड़ा। तो डीजी खान आए तो यहाँ पर फिर दोबारा रोही और 24 की जो टीम थी उनके साथ यहाँ का ब्यूरो ऑफिस बना था, वहां पर काम करने का मौका मिला। और अल्हम्दुलिल्लाह 2018 से जो है मैं बोल टीवी के साथ हूँ। तकरीबन 6 साल हो गए इस सफर को, और 2 बार अल्हम्दुलिल्लाह डेरा गाजी खान प्रेस क्लब का सदर मुंतखब हुआ हूँ। इस वक्त भी डेरा गाजी खान प्रेस क्लब का सदर हूँ। तो सहाफत का शौक जाहिर है, प्रोफेशन जिसको चूज किया, मास्टर जिस पे किया, तो इसी पे ही फोकस किया हमने। कहा कि चलो बजाय कि जॉब वाली साइड पे किसी इदारे में सर्व करने के, इधर ही हम जो है मल्टीपल काम कर सकते हैं, लोगों की खिदमत कर सकते हैं, लोगों की आवाज बन सकते हैं। आप देख रहे होते हैं कि डेरा गाजी खान की जो सहाफत है या हमारे जनूबी पंजाब की जो सहाफत है, कंप्रोमाइज बहुत ज्यादा है। लोग लिहाज करते हैं या लोग खौफजदा रहते हैं। तो मेरे ख्याल में जब से हम आए हैं, हमने बहुत सारी चीजों को तब्दील किया, खौफ के बुत तोड़े। यहाँ पर ऐसे बहुत सारे नाम थे जिनके खिलाफ कोई बोल नहीं सकता था, तो हमने वो रवायात मेरे ख्याल में खत्म किया सर। जी सर। अच्छा सर, ये जो आपने अपना एक सेटअप बनाया है, क्या है इसका? डिजिटल वॉइस के नाम से यहाँ डेरा गाजी खान में हमने अपना सेटअप बनाया। तो मैं उसका सीईओ हूँ, मेरे साथ टीम है। ये हम उस वक्त उसी ऑफिस में मौजूद हैं सर। ये आप स्टूडियो देख रहे हैं। तो इंशाल्लाह हम इस सेटअप को कामयाब बनाएंगे। अभी हमें 10-15 दिन हुए हैं इस सेटअप को रन करते हुए। तो इंशाल्लाह हमारी एक वो ख्वाहिश ये है कि इसके कुछ चीजें हैं दफ्तर की अभी कम है, उनको हम जो ही पूरा करेंगे तो हम जो है नेटवर्क्स बनाएंगे, मुख्तलिफ इलाकों में नुमाइंदे रखेंगे जो डिजिटल वॉइस की नुमाइंदगी करेंगे। और हमारा स्लोगन है डिजिटल वॉइस का, वो आवाज जो रुकती नहीं। अच्छा, बढ़िया। तो इंशाल्लाह हम इसको आगे लेके जाएंगे। तो जो इसके पीछे जो फलसफा है वही है कि कंप्रोमाइज नहीं करना। जो भी आवाज आती है, चाहे कोई भी कितना बाअसर हो, तो आपको आपने देखा भी है, हमें आप वॉच भी कर रहे होंगे, बहुत सारी चीजें ऐसी हुई जिस पे हमने कंप्रोमाइज नहीं किया, उस पे कुर्बानियां भी दी, जेलों में भी गए, रोडों पे मार भी खाए। तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अपने उस मिशन पे खड़े हैं। इंशाल्लाह इसको मजीद वसअत देंगे, इसमें नेटवर्क्स रखेंगे, इसमें जो नए नाम शामिल करेंगे, नए लोगों को ट्रेन करेंगे। तो हमारा प्लान था ये वैसे कि हम डेरा गाजी खान प्रेस क्लब में ये सेटअप खोलें, तो वहां पे मुमकिन नहीं हो सका। डेरा गाजी खान प्रेस क्लब आपको पता है कि 14 माह से बंद है। बंद सिर्फ इसलिए है कि वहां पर पीटीआई के एक रहनुमाओं ने, मुकामी रहनुमाओं ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी 25 अप्रैल को।
تو اس پریس کانفرنس کے دوران پولیس کی بھاری نفری نے پریس کلب کو گھیر لیا اور وہاں پر ان کو گرفتار کیا. ہمارا اس پہ موقف یہ تھا کہ پولیس کو اگر پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی پریس کانفرنس پہ اعتراض تھا تو ان کو پریس کلب کے باہر پہلے سے گرفتار کر لیتے یا بعد کر لیتے. لیکن پریس کلب کے اندر گھس کر کسی کو بھی گرفتار کرنا یہ پریس کلب کی توہین ہے, یہ پریس کلب کے تقدس کے خلاف ہے. اگر پریس کلب کے اندر ایسے ہی گرفتاریاں ہوتی رہیں تو کل کوئی بھی مظلوم اپنی رودات سنانے پریس کلب نہیں آئے گا, کسی بھی پریس کلب کا رخ نہیں کرے گا. پریس کلب میں ہمیشہ وہ لوگ آتے ہیں جو پہلے سے مظلوم ہی ہوتے ہیں, جو اپریسڈ ہوتے ہیں. تو ہم اس لیے جو ہے زیر عتاب آئے. اس کے بعد ہم 3 MPU میں 1 ماہ جیل بھی گزار رہے تھے. الحمدللہ ہمارے لیے یہ میڈل ہے, ہمیں ان پر فخر ہوتی ہے. جی سر. سر فیوچر پلاننگ آپ کی کیا ہے, مستقبل میں کیا کرنے کا ارادہ ہے, یا یعنی اسی شعبے میں یا؟ سر دیکھیں, ظاہر ہے ماسٹر اسی شعبے میں کیا ہے, اسی کو ہی آگے لے کے چلنا ہے. ویسے تو ہم ہمارے کلاس فیلوز تھے ڈیرہ غازی خان میں, 20-22 اسٹوڈنٹ تھے ہم, میچ کم تھے. اس وقت ہم بڑے خوش تھے کہ ہم 20-22 جب فیلڈ میں جائیں گے تو تبدیلی لے کے آئیں گے. تو لیکن بدقسمتی کہیں سے ہماری کہ وہ سارے جو دوست تھے ہمارے وہ مختلف فیلڈ میں آگے اپنے لیے پسند کیے. کوئی جاب پہ چلا گیا, کوئی کاروبار پہ چلا گیا. اس شعبے میں پوری کلاس میں میرے سوا کوئی نہیں آیا. تو انشاءاللہ میری یہ کوشش ہے کہ میرا مستقبل یہی صحافت ہے, تو جینا بھی یہی ہے, مرنا بھی یہی ہے. ساتھ ساتھ میں LLB کا اسٹوڈنٹ بھی ہوں. انشاءاللہ اگر لا کمپلیٹ ہو جائے تو ساتھ میں وہ بھی ایک پروفیشن ایسا ہے جس میں ہم بہت سارے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ خدمت کا جذبہ ہے. انشاءاللہ ہمارا فیوچر پلان بھی یہی ہے, سارا کچھ یہی ہے. اچھا, کوئی جیسے آج کل بڑا ٹینشن ڈپریشن کا دور ہے, کوئی نیو جنریشن کو کوئی میسج آپ دینا چاہیں گے؟ سر نیو جنریشن جو ہے نا اس وقت ان کو ٹینشن کس بات کی ہے, پہلے ہمیں اس بات کو دیکھنی چاہیے نا. میرے خیال میں سب سے زیادہ جو ڈپریشن ہے یا لوگ مایوس ہیں وہ حکومتی پالیسیاں ہیں. کوئی جاب نہیں ہے لوگوں کے لیے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اب یونیورسٹیوں میں داخلے نہیں لے رہے ہیں. یہ ہماری پالیسیز ہیں, میں سمجھتا ہوں. ایک تو غربت ہے جس کی وجہ سے لوگ فیسیں ادا نہیں کر سکتے. یونیورسٹیز میں انہوں نے فیسیں اتنی زیادہ بڑھا دی ہیں. دوسری طرف جو بات ہے وہ یہ ہے کہ روزگار کے مواقع نہیں ہیں. لوگوں نے 4-4 5-5 ماسٹر کی ڈگریاں اٹھائی ہوئی ہیں, وہ ان کی کسی کام کے نہیں ہیں. اسٹیٹ روزگار نہیں دے رہا کسی کو. تو اس کے علاوہ جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے آپ اس کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہیومن رائٹس کا جو چارٹر ہے, ہیومن رائٹ ڈکلیریشن, اس کی جتنے بھی پوائنٹس ہیں 27-28 آرٹیکل جتنے بھی ہیں, اگر ہمارا حکومت صرف انہیں پر عمل درآمد کرائے تو بہت زیادہ جو ٹینشن ہے لوگوں کا یہ ختم ہو سکتا ہے. لیکن میں پھر بھی نوجوان جو بے روزگار ہیں ان کو یہی مشورہ دوں گا کہ بجائے آپ لوگ جابس کی طرف فوکس کرنے کے, اپنے لیے انکم کے اور ذرائع جو ہے وہ ڈھونڈیں. وہ کیسے ڈھونڈیں؟ AI کا دور ہے سر, ٹھیک ہے نا سر. اس کے علاوہ فری لانسنگ کا دور ہے. آپ دیکھ رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو ریڑھی بان ہے جو روزانہ 2000-2500 کما کے جاتا ہے, وہ ایک جو ہے 14 سکیل کے جو نوکری پیشہ شخص سے زیادہ اچھی زندگی گزار رہا ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے, اس کو کسی کو جواب نہیں دینا ہوتا. وہ اپنی مرضی سے اپنے ٹائم سے جاتا ہے اور اپنی مرضی سے گھر جاتا ہے. اس کو یہ ٹینشن نہیں ہے کہ میں نے صبح وہ کام غلط کیا, باس کو کیا جواب دینا ہے. تو لوگوں کو یہی مشورہ ہے کہ آئیں روزگار کریں, اپنے لیے خود جو ہے جابس کے جو ہے مواقع پیدا کریں. فری لانسنگ کا دور ہے, آپ یہاں پہ بیٹھ کے امریکہ کو سرو کر سکتے ہیں اور اپنے ملک کے لیے زر مبادلہ لا سکتے ہیں. آپ یہیں بیٹھ کے دنیا کے کسی بھی کونے پر اپنے جو سروسز ہیں وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو اگر یہ چیزیں اگر نوجوان کریں, جو پروفیشنل جو ہمارے ڈگریز ہیں, اس کے علاوہ اگر لوگ ہنر کی طرف آئیں, ہنرمند بنیں, تو بہت سارے جو مسائل ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. لیکن لوگوں کو اپنے اندر وہ جو میں ہے نا اس کو ختم کرنا ہوگا. میں کہوں گا اگر میں بزدار ہوں, میں لوکل, ہمارے خاص کر جو لوکلز میں جو مسئلہ ہے, میں بزدار ہوں, میں بلوچ ہوں, میں لچھاری ہوں, میں فلانا ہوں, تو میں ریڑھی کیوں لگاؤں, میں فلاں چیز کا دکان کیوں لگاؤں, میں فلاں چیز کا کیوں دکان لگاؤں. کاروبار ہوتا ہے.
जहाँ पे भी अगर आपको रिज़्क़ हलाल मुयस्सर हो, कारोबार करने में आर कोई नहीं है, काम तो आपका अपना ही होता है ना सर। सही। तो नौजवान अगर इन चीज़ों पे काम करें, फ़ोकस करें तो निकल आ सकते हैं मेरे ख्याल में। जी सर। बड़ा ज़बरदस्त मैसेज दिया शेर अफान साहब ने कि आजकल नौकरियों का दौर तो ख़त्म हो गया, जॉब अवेलेबल नहीं है। आप अपना बिजनेस करें, अपना काम करें, और ख़ासकर ये कंप्यूटर के शोबे में फ्रीलांसिंग है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप घर बैठ के कर सकते हैं और अच्छा खासा आप रोज़गार पैदा अपने लिए कर सकते हैं। बिल्कुल। अबूज़र साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। थैंक्स सर लॉट, मेहरबानी, थैंक्स। मेहरबानी सर, आपका शुक्रिया सर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.